बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान जमील अख्तर और आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल से देख रहे हैं। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी जो टॉप ट्रेंड पे खबर चल रही है कि आज पहली बार ऐसा हुआ कि ट्विटर के ऊपर भी जो है आज़ाद जम्मू व कश्मीर जो है टॉप ट्रेंड में है और वहाँ पर लोग आज़ाद जम्मू व कश्मीर को डिस्कस कर रहे हैं कि वहाँ पर हुआ क्या है। तो बस मैं इसके थोड़ा पस मंज़र बताता चलूँ आपको कि हमारे वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू व कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान साहब अक्सर आपने खिताबात में कहा करते थे कि रमजान चल रहा है, मैं मीरपुर से या रावलाकोट से धुआं निकाल दूंगा, और डिफरेंट किस्म के उनके खिताबात थे। और उसकी बिना पर आज दोनों मुअज़्ज़ज़ अदालतों ने उनको तलब किया था और एक ही वक्त में उन दोनों अदालतों ने उनको तलब किया था। पहले वो हाई कोर्ट में पेश हुए, उसके बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट पेश हुए और फिर वापसी वो हाई कोर्ट में आए और हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ फैसला सुना दिया गया। उनकी तमाम तर ओहदों से बरतरफ कर दिया गया, पार्टी सदारत से भी बरतरफ कर दिया गया और 1973 की आइन के तनाजर में उनको जो है 2 साल की सजा हुई है। 2 साल के लिए वो कोई पब्लिक ऑफिस यूज नहीं कर सकते। तो इन तमाम तर मामला के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम इलियास मुगल साहब। ये कश्मीर के हवाले से काफ़ी संजीदा रहते हैं और बहुत गहरी नज़र रखते हैं इन तमाम तर मामला को कि ये जो आज कुछ सर्कल में घूम रहा है इस तरह क्यों हो रहा है। इलियास साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इलियास मुगल साहब, आज जो है अदालत ने बगैर इस कार्रवाई को आगे चलाए हुए और बगैर मोहलत दिए हुए और सरदार तनवीर इलियास खान साहब को जो है नायल कर दिया, पार्टी सदारत से भी हटा दिया और तमाम तर अहदों से बरतरफ कर दिया। इसको आप किस तनाज़र में देख रहे हैं? क्या ये पैगाम शहबाज शरीफ के लिए है या इमरान खान को ये पैगाम दिया गया कि बाकी आप समझ सकते हैं क्या कहता हूँ। अच्छा, इसके दो पहलू हैं। अदालत के जो आज न्यायालय का जो हुक्म आया है, अदालत ने जो फैसला सुनाया, इसके दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि वज़ीर आज़म ने माफ़ी मांग ली, तो अदालत को बड़ा दिल करना चाहिए था और उनको माफ़ कर देना चाहिए था। ये एक पहलू इसका ये है। और दूसरा इसका पहलू ये है कि अदालत अगर इन चीज़ों पर माफ़ करती रहेगी और फिर हर वज़ीर आज़म जो है वो आएगा और तौहीन करता जाएगा और फिर क्या करेगा, माफ़ी मांग लेता जाएगा, फिर अदालत की कोई वक़्त नहीं रहेगी और अदालत की कोई वैल्यू नहीं रहेगी। तो इस नज़र से अगर देखा जाए तो अदालत का फैसला जो है वो खुशाइंद है। और इस तरह के फैसले अगर पाकिस्तान की अदालतों से भी आते रहें, आज़ाद कश्मीर की अदालतों से भी आते रहें, गिलगित बल्तिस्तान की अदालतों से भी आते रहें, तो इससे ये होगा कि एक कानून की बालादस्ती नज़र आएगी और अदलिया का जो वक़ार है वो भी बहाल होगा। इलियास साहब, आप जब मैं अभी बात कर रहा था 1973 या 74 का जो आइन बना हुआ आज़ाद कश्मीर का, उस आइन की एक अलग हैसियत है। अच्छा, उसमें यह है कि अदालत जो है किसी भी मुंतखब वज़ीर आज़म को डायरेक्टली जो है वो नायल नहीं कर सकती। अगर कोई ऐसा मामला होता भी है, पहले तो ये आज अजमल जामी के प्रोग्राम में साबिक जो चीफ जस्टिस थे आज़ाद कश्मीर, उन्होंने कहा कि कभी तो ऐसा मौका आया नहीं है, अगर कभी आता भी है तो अदालत बड़ा दिल करके इस केस को माफ कर देती है और जब जो जिसके खिलाफ शिकायत होती है वो अपने उन तमाम तर गलतियों को मानता है और माफी का तलबगार जब होता है तो अदालत उसे माफ कर देती है। और अगर अदालत ने उसे नायल भी करना हुआ, मकसूद हुआ, तो अदालत इसको भेजती है आज़ाद रियासत जम्मू व कश्मीर की जो कौमी असम्बली है, वहां पर स्पीकर को ये रेफरेंस भेजती है। उसके बाद वो स्पीकर के थ्रू उनको नायल किया जाता। तो ऐसा क्यों हुआ कि आज दोनों अदालतों ने एक वक्त में बुलाया और बुलाने के साथ ही फौरी फैसला सुना दिया? हाँ, बात ये है सर, ये माफियों की होती है जिनको माफ़ करना होता है, और जिनको हमने खुदे लाइन लगाना होता है तो उनके लिए कोई माफ़ी नहीं होती और उनके लिए कोई कानूनी रास्ता नहीं होता, बस कह दिया जाता है सो कर दिया जाता है। एक बात। अच्छा, दूसरी बात ये है कि आज एक बड़ा मजाक भी उड़ा कि जब तनवीर इलियास साहब ने कहा कि मैं जजेस का धुआं निकाल दूंगा और आज उनका अपना धुआं निकल गया। तो बात यह है कि जो हमारे हुक्मरान हैं उनको भी ज़बान संभाल के बात करनी चाहिए। अदलिया के एक वक़ार है, एक सिस्टम है। दूसरी बात ने बात की कि आज़ाद कश्मीर का एक अलग आइन है और उसकी अलग हैसियत है, तो इसकी वही हैसियत है जो आपकी घर में बेगम के सामने हैसियत है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज़ाद कश्मीर के आइन की और इसकी क्या हैसियत हो सकती है। अच्छा, सबसे बड़ी बात ये है कि ये कोई अजूबा नहीं है। ये जो इसको तनवीर इलियास को निकाला गया है, इसमें अजूबा इसलिए नहीं है कि ये वो शख्स है जिसने 32 साल की तारीख में पहली मरतबा आज़ाद कश्मीर के असम्बली को बल्दियाती सिस्टम दिया। तो ज़ाहिर है इसकी न्यायालय तो बनती थी। ये वो पहला वज़ीर आज़म है जिसने कश्मीर एयरलाइन बनाने का ऐलान किया था, तो इसकी न्यायालय तो बनती है। ये पहला वज़ीर आज़म है जिसने कश्मीर के अंदर
کشمیر لیک کرائی تو ظاہر سی بات ہے اس کی نااہلی تو بنتی ہے۔ یہ پہلا وزیر اعظم ہے جس نے تعلیمی بجٹ کے اندر آزاد کشمیر کے تمام اسکولوں کو جو ہے اس نے اپ گریڈ کیا اور تعلیمی اداروں کو اور تعلیمی سسٹم کو بہتر کرنے کی کوشش کی، تو ظاہر ہے اس کی نااہلی بنتی تھی۔ اسی طرح جو اس شخص نے اس کا کارنامہ یہ بھی ہے کہ ہمارے خاص کر وہ حفاظ جو قرآن مجید حفظ کرتے ہیں، اس کے بعد پھر مساجد اور ان چیزوں کی طرف وہ محتاج ہو جاتے ہیں، تو ان کو پہلی بار ایسا ہوا کہ گورنمنٹ کی طرف سے ان کو نوکریاں دی گئی اور ان کو پکا کرنے کی بات کی گئی اور قرآن اکیڈمیاں بنائی گئی، مدارس کو وہاں پر ریگولائز کیا گیا، ان کی تنخواہیں مقرر کی گئی، تو ظاہر سی بات ہے اس کا تو نااہلی تو بنتی تھی۔ اسی طرح کشمیر کے اندر پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ اڈھاک ملازمین بڑی تعداد کے اندر کئی عرصے سے ان کے اوپر تلوار لٹک رہی تھی کب ان کو ہٹایا جائے گا، یہ وہ شخص ہے جس نے ان کو مستقل کیا۔ تو ظاہر ہے ایک ایسا شخص جو سیاحت کو اپنی طرف راغب کر رہا ہے، ایک ایسا شخص پوری دنیا کی کمپنیوں کو کہہ رہا ہے کہ آپ آؤ آزاد کشمیر کے اندر بزنس کرو، کشمیر کے نوجوانوں کو وہ قرضہ دے رہا ہے بلا سود کے کہ تم انڈسٹریاں قائم کرو، تو ظاہر سی بات ہے ایسی شخص کی نااہلی تو سر بنتی ہے۔ ہمارے ہاں ہر وہ شخص نااہل ہے جو ریاست کے لیے کام کرے گا، ہر وہ شخص نااہل ہے جو قوم کے لیے کام کرے گا، ہر وہ شخص نااہل ہے جو خود نہیں کھائے گا۔ یہاں کرپٹ انسان کامیاب ہے، ریاست کا دشمن کامیاب ہے، جو عدلیہ کا دشمن ہے وہ کامیاب ہے، یہاں پر مافیا کامیاب ہے، یہاں پر وہ شخص کامیاب ہے جو دھونس دھمکی سے کام لیتا ہے اور سارے کام اپنا پھر اسی حساب سے کروا لیتا ہے۔ یہ سب یہ تمام در باتوں سے شاید میں ایگری کروں بھی یا نہ کروں، یہ اتفاق رائے بھی ہو سکتی ہے۔ آپ اس چیز کو دیکھیں نا، بہت ساری وہاں پر جو بیوروکریسی ہے وہاں کی، ان کی بھی بہت زیادہ شکایات ہیں تنویر الیاس خان کے ساتھ کہ وہ تمیز سے بات نہیں کرتے، بدتمیزی سے گفتگو کرتے ہیں، حالانکہ وہ لاسٹ ٹائم جو ہے وہ ایک صحافی کے ساتھ بھی انہوں نے فون پہ بھی بدتمیزی کی۔ یہ کیا اس میں آپ کو لگتا نہیں ہے کہ تنویر الیاس صاحب کو بھی تھوڑی سی اپنی لینگویج بہتر کرنے کی ضرورت تھی، یا کچھ سیکھنا چاہیے تھا ان کو؟ تمام ٹینر جتنا بھی ان کو ایک سال کا عرصہ ملا ہے، ایک سال کے عرصے کے اندر بالکل ان کو سیکھنا، وہ ایک سال کے عرصے میں نہیں بلکہ ان کو شروع سے سیکھنا چاہیے۔ وہ ایک وزیر اعظم کی جب کرسی پر بیٹھتے ہیں تو بہت ساری چیزوں کو اگنور کرنا پڑتا ہے، اور بیوروکریسی کی جو بات کریں تو سر بیوروکریسی کی اسی لینگویج میں بات کریں تو بیوروکریسی آپ کے ہاتھ میں آتی ہے، ورنہ یہ وہ بیوروکریسی نہیں ہے جن کو پیار سے بات کر کے ان کے گلے میں ہاتھ ڈال کے ان سے کام کروایا جائے۔ تو تنویر الیاس صاحب جو بیوروکریسی کے ساتھ کر رہے تھے وہ بالکل ٹھیک تھا، بیوروکریسی کو تکلیف نہیں ہے، تکلیف جو ہو رہی ہے وہاں پہ وہ پیپلز پارٹی کا بیوروکریسی کا ممبر ہوگا تو اس لیے اس کو تکلیف ہو رہی ہے، وہ نون لیگ کا ہوگا تو اس لیے اس کو تکلیف ہو رہی ہے، وہ مخالف کسی پارٹی کا ہوگا بیوروکریسی کے اندر تکلیف اس کو اس لیے ہو رہی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ بندوں کو کھیلتا تھا، ان سے کام لیتا تھا، تو اس لیے ظاہر سی بات ہے تکلیف تو ان کو ہونی ہے۔ تو اچھا یہ یہ سب یہاں ابھی آپ نے پیپلز پارٹی کی بات کی، تو یہ ابھی جو آج ایک پلان چل رہا ہے کہ وہاں پر جو اب یہ جو پارٹی وہاں پہ رجسٹر ہوئی تھی، کیونکہ وہاں پہ جو ہے نا 52 کا وہ فگر چاہیے، ٹھیک ہے، وہ تو مطلب حالانکہ پیپلز پارٹی کے پاس 6 ہیں، نون لیگ کے پاس سم تھنگ اوپر نیچے ایسے ہیں، باقی 26 جو ممبران ہیں وہ پی ٹی آئی کے پاس ہے، تو آپ 26 رہ گئے پی ٹی آئی کے پاس، تو وہ حکومت بھی چینج نہیں کر سکتے۔ ابھی ہو کیا رہا ہے کہ سننے میں آ رہا ہے کہ جو ابھی ہائی کورٹ کے اندر جو یہ پی ٹی آئی کے جو رجسٹریشن کا معاملہ تھا یہ چل رہا ہے، تو وہ بھی کینسل ہونے جا رہی ہے، تو وہ چاہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا کوئی بندہ جو اس کے اوپر وہ کافی زین رکھ کر اس کو وزیر اعظم بنایا جائے۔ کیا یہ پلان کوئی ممکن ہو سکتا ہے؟ پی ٹی آئی کی رکنیت کس بیاض پر کینسل کی جائے گی؟ ظاہر سی وہ بات ہے پیپلز پارٹی بھی یہاں سے جا کے وہاں پر رجسٹرڈ ہوئی ہے، نون لیگ بھی یہاں سے۔ یہ سب سے پہلی بدقسمتی ہے کشمیری قوم کی، جن لوگوں نے اپنی ریاستی پارٹیوں کو چھوڑ کر غیر ریاستی پارٹیوں کو پھر کیا کیا، اپنے اندر آنے دیا۔ ہم بات کرتے ہیں نا کہ امریکہ ہمارے اندر مداخلت کرتا ہے، ہم جب پاکستان پہ تنقید کرتے ہیں کہ ہمارے حکمران دوسروں کی دہلیز پر سجدہ ریز ہیں اور دوسروں، تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہماری اپنی حرکتوں کی وجہ سے یہ 75 سالوں سے یہ جو تحریک آزادی چل رہی ہے ہمیں کامیابی نہیں مل رہی، ہم خود غداری کرتے ہیں اپنے آپ کے ساتھ۔ اگر آپ اپنی ریاستی جماعتوں کو اگنور نہ کرتے، ان کو فروغ دیتے، اپنی ریاستی جماعتوں کو اہمیت دیتے، تو یہ باہر کی جماعتیں کبھی بھی آپ کے پاس آ کر اس طرح یہ نہ وہاں پہ بدمعاشی کر سکتی تھی اور نہ وہاں ہمارے لوگوں کو خرید سکتی تھی اور نہ یہاں کی وہاں انٹرفیرنس ہو سکتی تھی۔ یہ سب آزاد آپ کشمیر میں آپ کو یاد ہوگا، آپ بات کر رہے ہیں ریاستی جماعتوں کی نا، ریاستی جماعتوں کی کون سی لیڈرشپ ہے سر؟ وہ ایک جو وہ دیکھیں آپ مسلم کانفرنس تھی، وہ اب جیرا اور یہ باغ اور راولہ کوٹ سے تو آگے ان کا نام و نشان نہیں ہے، اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں نہیں اور میرا وہ کس سوال طرح یہ ہے کہ یہ جو پاکستانی جماعتیں گئی ہیں تو یہ کیا ایران سے لائی تھی قیادت یا امریکہ سے لائی ہوئی ہے قیادت، جرمنی سے؟ یہ تو وہی کشمیری لوگ ہیں نا۔ بالکل جب ایسا ہی ہے۔ یہ سارے اگر اپنی ریاستی جماعتوں کے ساتھ کھڑے ہوتے تو مجھے بتائیے تو کیا ضرورت تھی؟ یہ ہیں
लोटा और बिकाऊ माल। इनको चाहिए कि एक पार्टी आ जाए और वो पैसा लगाए और इनको आगे कर दे और ये आगे हो जाए। ये लोटा फिर ऐसी इन लोगों ने की। अच्छा ये लिया सारे के सारे लोग मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के थे जो सारे के सारे नून लीग के अंदर चले गए। अच्छा लिया साहब, ये बताइएगा कि कल जमान पार्क के अंदर इजलास बुलाया है पार्लिमानी पार्टी का, तो आपको क्या लगता है कि अगला वजीर आजम कौन होगा आज़ाद कश्मीर का? आजाद कश्मीर का अगला वज़ीर-ए-आज़म ज़ाहिर सी बात है पीटीआई से होगा और मेरे ख्याल से जो है वो जो सरदार कय्यूम साहब हैं जो पहले नियाज़ी साहब, उनको दोबारा वज़ीर-ए-आज़म जो है वो उनको बना देना चाहिए। शरीफ इंसान हैं और वो बात भी इज़्ज़त के साथ करते हैं, सब ब्यूरोक्रेसी को भी उससे कोई तकलीफ नहीं होगी और फिर उनके एक्सपीरियंस भी है और पढ़े लिखे भी हैं, शरीफ भी हैं, करप्ट भी नहीं है। तो अच्छा ऐसे आप शख्स को दोबारा बनाना चाहिए। यह सब क्या आपको लगता है कि जब उनको 2 हफ्ते का टाइम दिया है अभी साबिक वजीर आजम को, जो अब साबिक हो चुके हैं, क्या वो उनको सुप्रीम कोर्ट से कोई रिलीफ मिल सकता है? मुझे तो सर नहीं लगता चूँकि अगर आपने आज कौमी चैनल से सुना हो और ख़ासकर अजमल जामी को अगर आपने सुना हो तो ये जो जो साजिशी माफिया है वो काफ़ी अरसे से लगा हुआ था कि वो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को कमज़ोर करे, गिलगित-बल्तिस्तान की हुकूमत को कम ज़ाहिर-सी बात है एक ताकत तो है ना, 2 रियासतों के अंदर आपकी हुकूमत है, वो गिलगित-बल्तिस्तान है, वो आज़ाद कश्मीर है, फिर 2 सूबों में आपकी हुकूमत थी, वो पंजाब था या केपीके था, तो ज़ाहिर-सी बात है एक एक पार्टी को ताकत तो इससे मिलती है। तो इन हुकूमतों को कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही थी, तो तनवीर इलियास को ज़ाहिर-सी बात है हमारे यहाँ कहीं न कहीं किसी न किसी ज़रिए से कुर्बानी का बकरा बनाया जाता है। तो अदालतों के ज़रिए बना दिया गया। हालाँकि ये इतना बड़ा मामला नहीं था कि आप इसको नायल कर दें और यूँ कर दें और फलाँ कर दें। आप इसको 1 घंटे के लिए भी नायल कर सकते थे, 1 दिन के लिए भी सज़ा दे सकते थे। ये उनको वार्न किया जाता कि आइंदा ऐसी हरकत करेंगे तो दोबारा फिर आपके साथ ऐसा रवैया नहीं होगा। तो मगर उन्हें डायरेक्टली इनको किया तो इसका मतलब ये है कि इसके पीछे जो गहरी गेम चल रही थी और फुल कोर्ट बनाकर आपने उनको नायल कर दिया। एक ही दिन के अंदर 2 अदालतों ने आपको तलब कर रखा है, हाई कोर्ट ने भी तलब कर रखा है, सुप्रीम कोर्ट ने भी तलब कर रखा है। और सुप्रीम कोर्ट के आज जो रिमार्क्स थे कि जितनी वीडियोज़ हैं, वो आपके खिलाफ जो हैं वो एक सबूत के तौर पर हैं। आप 2 हफ्ते का टाइम दिया कि आप हमें इसका जो है जवाब दें। तो जवाब उनको सफाई का मौका तो दिया है, मगर ये वो सफाई नहीं है कि आप दोबारा व्हाइट कपड़े पहनकर आ जाएँगे। जो व्यूवर्स ये थे, इलियास मुगल साहब अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे और तमाम तर अपने तजज़िये से आपको आगाह कर रहे थे। व्यूवर्स अपना और अपने सेहत का ख्याल रखिएगा। अपने मेज़बान जमील अख्तर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने